नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को खुद कंट्रोल क्यों संभालना पड़ा। जीएचक्यू का क्या बहुत बड़ा फैसला सामने आया है। ताकतवर जनरल्स को यह हंगामी फैसला क्यों करना पड़ा। इमरान खान साहब के मुतल्लिक रूस से क्या बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर क्यों वायरल है और इमरान खान साहब ने आज के दिन में न्यूट्रल्स के मुतल्लिक क्या दो बड़े ताजा तरीन और हसास नोयत के इंकशाफात कर दिए हैं। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक अहम और बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और ये एक ऐसी खबर है जो ऐन उस वक्त सामने आई जब एक दिल दहला देने वाली वीडियो सामने आ गई। और इसी वजह से अब ये जो खबर है ना सिर्फ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स यानी फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर वायरल है, बल्कि मेन स्ट्रीम जो मीडिया है उसने भी इस खबर को अपनी हेडलाइन में चलाया है। और इस खबर से जुड़ी वीडियो इतनी दिलखराश है और इतनी तकलीफ देह है कि पहली मर्तबा ये तासुर बना कि इस वीडियो को किसी ने एडिट किया होगा। ये वीडियो हो सकता है कि एक फेक वीडियो हो, ये एक जाली वीडियो फैलाई गई हो, लेकिन अब इस वीडियो की तस्दीक हो गई है। इस वीडियो के एक एक मंजर की भी तस्दीक हुई है और इस वीडियो के अंदर जो अंदोहनाक किस्म की ऑडियो है, बहुत ही दिलखराश किस्म की जो ऑडियो है, उसके मुतल्लिक भी तस्दीक हुई है कि वो ऑडियो भी असली है। अब ये जो वीडियो है इसमें दो नन्हे बच्चे नजर आ रहे हैं और ये वीडियो सोशल मीडिया पर इतनी तेजी के साथ वायरल हुई कि पहले 1 घंटे के दौरान इस वीडियो को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर 40 लाख से जायद मर्तबा देखा गया और 3 लाख से जायद मर्तबा शेयर किया गया। और इन दोनों बच्चों के हवाले से नाकाबिले यकीन और इंतहाई तकलीफ देह मनाजिर सामने आए हैं। इसी वजह से अब ना सिर्फ पाकिस्तान के जो मीडिया चैनल्स हैं वो इस वीडियो को चला रहे हैं, बल्कि भारतीय मीडिया खुद भी इस वीडियो को चलाने पर मजबूर हो गया है। इस वक्त ये वीडियो भारतीय मीडिया की हेडलाइन में भी चल रही है। यहां तक कि कुछ अरब जो चैनल्स हैं उन्होंने भी इस वीडियो को चलाया है और इस वीडियो को अपनी हेडलाइन में शामिल किया है और अरब खित्ते के जो अखबारात हैं उन्होंने भी इसी वीडियो के मुतल्लिक बड़ी बड़ी सुर्खियां लगाई हैं। और ये जो वीडियोस हैं ये आज के दिन में भारत के शहर इलाहाबाद से आई हैं और ये वीडियोस उस वक्त सामने आई जब भारत के जो मुसलमान हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भारतीय हुकूमत की तर्जुमान ने जो गुस्ताखी की थी उसके खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। और इन वीडियोस में देखा यह जा सकता है कि भारत की जो हिंदुत्व की मारी एक पुलिस है, जो इंतहा पसंद पुलिस है, उसने रांची में मुजाहिरीन के ऊपर फायर खोल दिया। रांची में मुजाहिरीन के ऊपर गोलियां बरसाई गईं और इसी दौरान दो नन्हे भाइयों की एक वीडियो वायरल हुई है जिनके सरों पर लाठियां बरसाई गईं। फायरिंग से तो कई अफराद जख्मी हुए, लेकिन ये जो दो बच्चे थे जो दोनों सगे भाई हैं इनकी उम्रें 7 से 8 साल तक की बताई गई हैं और इनके सरों को देखा जा सकता है कि इनके सर खून से लथपथ हैं और ये बेचारे नन्हे और मासूम बच्चे एक दूसरे को सहारा देने की कोशिश कर रहे हैं। यानी एक तरफ इनके जो सर हैं उनसे खून के फव्वारे फूट रहे हैं और ये दोनों भाई आपस में मोहब्बत से एक दूसरे को सहारा देने की कोशिश कर रहे हैं और एक दूसरे के सर से अपने नन्हे हाथों से खून साफ करने की कोशिश भी कर रहे हैं। और ये जो वीडियो है इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है और तबसरे ये किए जा रहे हैं अब अरब मीडिया में भी कि भारत की ये जो इंतहा पसंद हुकूमत है ये किस तरीके से वहां पर मुसलमानों के बच्चों और बच्चियों पर भी जुल्म कर रही है। और दूसरी जानिब सैकड़ों घराने ऐसे हैं, सैकड़ों घर ऐसे हैं भारत में मुसलमानों के जिनको नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने, जो एक इंतहा पसंद हुकूमत है, उसने मिसमार कर दिया है। बहरहाल अब बात करते हैं कि आर्मी चीफ
जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर क्या है और जीएचक्यू को 2 बड़े फैसले क्यों करना पड़े। अब इस खबर से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ गई है, जिसकी वजह से अब ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज बन गई है, एक अहम खबर बन गई है। और जब ये वीडियो सामने आई तो इमरान खान साहब ने आज के दिन न्यूट्रल्स के मुतल्लिक पहली मर्तबा नाम लेकर 2 बड़े नए और हसास नौयत के इंकशाफात कर दिए। ये ऐसे इंकशाफात थे जिनके मुतल्लिक इमरान खान साहब ने पहले बात नहीं की थी। ये ऐसे राज अब न्यूट्रल्स के मुतल्लिक इमरान खान साहब ने खोले हैं और ऐसे हसास मामलात पर अब खान साहब ने बात की है जिसके मुतल्लिक उन्होंने पहले बात नहीं की थी। और आप ये कह सकते हैं कि खान साहब को मजबूर किया गया है कि खान साहब अब इन हसास मामलात के मुतल्लिक ऐसे राज जो उनके सीने में दफन थे वो राज भी अब सामने लेकर आ जाएं। ये जो तीनों इंकशाफात हैं इनके मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब इनमें से जो पहला इंकशाफ था वो एस्टेब्लिशमेंट के मुतल्लिक था, यानी जिनको पाकिस्तान में ताकतवर हल्के और फैसला साज हल्के कहा जाता है, और आसान अल्फाज में आप कहें तो ताकतवर हल्कों या फौजी क़यादत के मुतल्लिक ये इंकशाफ था। और इमरान खान साहब ने ये इंकशाफ उस वक्त किया जब आज ताज़ा तरीन ब्रीफिंग में उनसे एक सवाल किया गया कि रूस का जब आपने दौरा किया तो आखिर वो कौन था जिसने अमेरिका को यह पैगाम दिया कि आपने रूस का दौरा करने का फैसला अकेले किया था, आज खुद किया था। आखिर कौन था जिसने ये वाला मैसेज अमेरिका में जो बाइडन की इंतजामिया को पहुंचाया? क्योंकि आप तो ये कहते हैं कि आपने अस्करी क़यादत की मशावरत से ये फैसला किया था, यानी रूस जाने का, तो फिर किसने ये पैगाम पहुंचाया अमेरिका को जिसकी वजह से अमेरिका नाराज भी हो गया और अमेरिका में तासुर ये बना कि आप अमेरिका के ऊपर रूस को फोकियत दे रहे हैं। अब इस पर खान साहब ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया और इमरान खान साहब का कहना यह था कि मैंने कुछ फॉरेन सेक्रेटरीज जो फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरीज हैं उनको बुलाया था, उनके साथ मशावरत की थी। उन्होंने मुझे ये मशवरा दिया था कि हमें रूस जरूर जाना चाहिए। उसके बाद मैंने खुद बजाते खुद आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से कांटेक्ट किया था और उनसे पूछा था कि क्या हमें रूस जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। और फिर आर्मी की एक इदारे के तौर पर यह राय सामने आई और यह मशवरा सामने आया कि मुझे हर सूरत में रूस जाना चाहिए, इसलिए मैं रूस गया था। लेकिन बाद में अमेरिका को यह पैगाम दे दिया गया कि इमरान खान ने रूस के दौरे का फैसला अकेले किया था। लेकिन यहां पर खान साहब ने न्यूट्रल्स के मुतल्लिक एक दूसरा और बहुत बड़ा इंकशाफ भी कर दिया। ये एक बहुत हसास नौयत का इंकशाफ था और एक ऐसी मुलाकात से जुड़ा हुआ था जिसके मुतल्लिक ये कहा गया कि वो असल में एक फैसला कुन मुलाकात थी, क्योंकि इस मर्तबा इस इंकशाफ में इमरान खान साहब ने पहली मर्तबा एग्जैक्टली वो डेट बताई, एग्जैक्टली वो महीना बताया जब इमरान खान साहब के खिलाफ साजिश शुरू हुई थी, यानी उनकी हुकूमत गिराने की साजिश शुरू हुई थी। और इस हवाले से कुछ पुरस्कार मामलात इमरान खान साहब पहली मर्तबा सामने लेकर आए हैं। और इस इंकशाफ में सबसे पहला नुक्ता खान साहब का यह था कि उन्हें पिछले साल जून में यह पता चल गया था कि उनके खिलाफ एक साजिश शुरू हो गई है, उनकी हुकूमत को गिराने की साजिश शुरू हो गई है। और जाहिर है कि यह वही वक्त था जब इमरान खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से यह पैगाम मिला था कि जनरल फैज हमीद को पोस्ट आउट करना है, यानी DGISI के ओहदे से हटाकर उनको पेशावर का कोर कमांडर बनाना है। अब खान साहब ने इंकशाफ ये किया कि मुझे जब जून में पता चला कि हमारी हुकूमत गिराने के लिए एक गैर आईनी गैर कानूनी साजिश हो रही है, तो इस वजह से मैं जनरल फैज हमीद को बरकरार रखना चाहता था। लेकिन उस वक्त मुझे यह पैगाम दिया गया कि जनरल फैज हमीद को पेशावर की कोर में भेजना जरूरी है। और ये एक वजह थी जिस पर मेरे एस्टेब्लिशमेंट के साथ इख्तलाफ पैदा हुआ। लेकिन यहां पर खान साहब ने एक मुलाकात के मुतल्लिक भी नया इंकशाफ किया और इस मुलाकात के मुतल्लिक पहले ज्यादा मालूमात सामने नहीं आई थी। लेकिन अब खान साहब ने न्यूट्रल का लफ्ज इस्तेमाल किया, न्यूट्रल को मुखातिब किया
اور پھر بتایا کہ میری جو ملاقات ہوئی تھی آخری اس میں نے نیوٹرل کو کیا کہا تھا. اور خان صاحب نے انکشاف یہ کیا کہ جب میری نیوٹرل کے ساتھ آخری ملاقات ہوئی تو میں نے نیوٹرل کو یہ بتایا کہ یہ جو رجیم چینج آپریشن ہے، اگر یہ آپریشن کامیاب ہو گیا اور اس رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں میری حکومت گر گئی تو میں نے پوری پریزنٹیشن کے ساتھ، فیکٹس کے ساتھ، فگرز کے ساتھ بتایا تھا کہ کس طرح کتنی تیزی سے ہماری پوری اکانومی کولیپس ہو جائے گی، پوری معیشت ہماری تباہ و برباد ہو جائے گی. اور جب میری نیوٹرل سے یہ ملاقات ہوئی تھی تو میں نے یہ تمام اعداد و شمار نیوٹرل کے سامنے رکھے تھے. اس کے باوجود یہ رجیم چینج آپریشن ہوا اور آج ایز اٹ از جیسے میں نے کہا تھا اسی طرح معیشت کا دیوالیہ نکل گیا ہے. لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق اور فوجی قیادت کے متعلق سب سے اہم نوعیت کا اور سب سے حساس نوعیت کا ایک نیا انکشاف کر دیا. اور اسی وجہ سے خان صاحب کا یہ جو انکشاف ہے یہ اس وقت میڈیا کی ہیڈ لائن بنا ہوا ہے، کیونکہ یہ جو انکشاف ہے یہ خان صاحب نے اس وقت کیا جب عمران خان صاحب سے سوال یہ کیا گیا کہ کیا آپ کو کوئی نیا سگنل اسٹیبلشمنٹ سے یا جی ایچ کیو سے ملا ہے، کوئی تازہ ترین پیغام آپ کے پاس آیا ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے 2 پیغامات عمران خان صاحب کو ملے تھے. ان میں سے ایک پیغام ایسا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ آپ اپنا لانگ مارچ کچھ ٹائم کے لیے ڈیلے کر لیں. لیکن اس کے بعد پھر 2 بڑی شخصیات کی انٹری ہوئی، یعنی ایک ریٹائرڈ جج کی اور ایک ریٹائرڈ جنرل کی. اور پھر یہ خبر لگی کہ ایک ریٹائرڈ جج نے اور ایک ریٹائرڈ جنرل نے عمران خان صاحب کو یہ گارنٹی دی تھی، یہ ضمانت دی تھی کہ اگر آپ دھرنا نہ دیں تو پھر آپ کو الیکشن کی تاریخ کی ضمانت دی جائے گی. تو اس پوری صورتحال میں عمران خان صاحب سے آج کے دن میں یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ کو کوئی گارنٹی دی گئی ہے اور اب آپ الیکشن کب دیکھ رہے ہیں کہ کب اگلا الیکشن ہوگا. اب اس پر خان صاحب نے بڑا دلچسپ نوعیت کا جواب دیا اور یہ جو خان صاحب کا جواب ہے یہی جواب اس وقت مختلف جو میڈیا چینلز ہیں وہ اپنی ہیڈ لائن میں چلا رہے ہیں. اور خان صاحب کا جواب یہ تھا کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، اس وقت پاکستان کے جو طاقتور حلقے ہیں وہ بھی پریشانی میں مبتلا ہے. جو اس وقت معاشی بحران ہے، سیاسی بحران ہے اور جس طریقے سے قوم میرے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اس لیے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اگلے 6 سے 7 ہفتے میں یا 45 دنوں کے اندر اندر الیکشن کی تاریخ آ جائے گی. یہ خان صاحب نے آج کے دن میں انکشاف کیا. لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق الگ سے ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر اور بھی ہے. اور یہ خبر عین اس وقت آئی جب جی ایچ کیو اور عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک حیران کن ویڈیو سامنے آ گئی. یہ سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے اور اس ایک ویڈیو نے سوشل میڈیا پر سب سے بڑا طوفان کھڑا کیا ہے. اور اس وقت اگر آپ ٹویٹر پر جائیں تو اسی ایک خبر کے متعلق ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس کیے گئے ہیں، اسی خبر کے متعلق ٹرینڈز بھی بنائے گئے ہیں اور ایک ویڈیو بھی آپ ٹویٹر پر سرچ کر سکتے ہیں جو اسی خبر کے متعلق اس وقت وائرل ہے. کیونکہ اب جو روسی سفیر ہیں انہوں نے پہلی مرتبہ آج کے دن ایک تازہ ترین انٹرویو دیا ہے اور اس میں عمران خان صاحب کی حکومت گرنے کے متعلق 2 بڑے رازوں سے پردہ اٹھا دیا ہے. پہلی مرتبہ روسی سفیر کا یہ جو آج والا انٹرویو ہے اس میں 2 بہت اہم رازوں سے پردہ اٹھایا گیا ہے. اور ایک جو انکشاف کیا ہے روسی سفیر نے وہ اس وقت کیا جب ان سے سوال یہ کیا گیا کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت اس وجہ سے گئی اور امریکہ نے یہ حکومت اس وجہ سے گرائی کہ خان صاحب نے روس کا دورہ کیا تھا. اب اس پر جو روسی سفیر ہیں اسلام آباد میں انہوں نے کیمروں کے سامنے کسی نجی محفل میں نہیں، کوئی ذرائع سے خبر نہیں لیک کی، کوئی ایسا نہیں ہے کہ نجی محفل میں کوئی گوسپ انہوں نے کی ہو، بلکہ کیمروں کے سامنے انہوں نے کہا کہ ہاں دورہ روس عمران خان کی حکومت گرنے کی وجہ بنا. لیکن اس کے بعد ان کا ایک اور انکشاف بھی تھا عمران خان صاحب کے متعلق اور انہوں نے یہ الفاظ بولے کہ ہماری یہ اسیسمنٹ ہے
ہمارا یہ تجزیہ ہے اور اس میں بہت اہم بات یہ ہے کہ اسلام آباد میں جو انٹرنیشنل کمیونٹی بیٹھی ہے، جو سفارتکار بیٹھے ہیں، ان کا اپنا ایک انٹیلیجنس نظام ہوتا ہے۔ اس انٹیلیجنس نظام کے تحت وہ مختلف معلومات اکٹھی کر کے اپنے ملکوں کے دارالحکومتوں میں بھجواتے رہتے ہیں۔ تو اس بنیاد پر انہوں نے کہا کہ ہماری اسیسمنٹ یہ ہے کہ عمران خان بنیادی طور پر ایک انتہائی ایماندار آدمی ہیں اور وہ اپنے عوام کی بہتری چاہتے ہیں۔ عمران خان کو پتا ہوتا کہ روس اور یوکرین کی جنگ اسی دن، جس دن انہوں نے دورہ کیا، اسی دن شروع ہو جائے گی، تو شاید وہ اس وقت یہ دورہ نہ کرتے۔ لیکن یہاں پر جو روسی سفیر ہیں، انہوں نے روسی صدر کے متعلق بھی ایک انکشاف کیا، کیونکہ جو مغربی میڈیا ہے وہ اس قسم کی خبریں چلا رہا تھا کہ روسی صدر اس وقت کینسر کے موذی مرض میں مبتلا ہے اور ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ لیکن روسی سفیر نے اس خبر کی بھی جو ہے وہ تردید کر دی۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم خبر بھی آئی ہے۔ یہ خبر ایک ایسی خبر ہے جس کی باقاعدہ طور پر تصدیق ہوئی ہے، ایک ناقابل یقین خبر ہے اور بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ اور یہ خبر عین اس وقت آئی جب پاکستان کے اندر ڈالر 205 روپے کا ریکارڈ بھی توڑ گیا، 205 روپے سے بھی اوپر چلا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سٹاک مارکیٹ جو ہے یہ 1000 پوائنٹ مزید گر گئی ہے۔ یہ آج کی تازہ ترین خبر ہے۔ اور اسی پوری صورتحال میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی ایک بڑی خبر آئی اور ان کی ایک قریبی شخصیت نے جی ایچ کیو کے فیصلوں کے متعلق 3 بڑے انکشافات کر دیے۔ ان میں سے جو پہلا انکشاف تھا اس میں تاثر یہ تھا کہ جیسے جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت کو فوج کے اندرونی معاملات کے متعلق کچھ اہم نوعیت کی اطلاعات ملی ہے اور ان اطلاعات کی بنیاد پر یہ انکشاف کیا جا رہا ہے۔ اس پہلے انکشاف میں اس شخصیت کا کہنا تھا کہ فوج کے اندر ملک میں اس وقت جو معاشی دیوالیہ پن ہے، اس پر شدید اضطراب، شدید بے چینی ہے، دفاعی بجٹ بھی متاثر ہوا ہے، پیٹرول کی سپلائی جو ہے فوج کی وہ بھی متاثر ہوئی ہے، اس لیے فوج کے جو حلقے ہیں وہ بڑے پریشان ہیں۔ اور دوسرا انکشاف یہ کیا کہ نگران حکومت کے سیٹ اپ کے حوالے سے جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت نے اور فوج کی اس قریبی شخصیت نے یہ انکشاف کیا کہ ایک شخص کی تازہ ترین ملاقات جی ایچ کیو میں ہوئی ہے۔ جبکہ جو تیسرا انکشاف تھا اس میں یہ دعویٰ کیا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور فوج کی اس قریبی شخصیت نے، جو یہ دعویٰ کرتی ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ان کے دوست بھی ہیں، ان کے کالج فیلو بھی ہیں، تو انہوں نے دعویٰ یہ کیا کہ اس وقت شہباز شریف کو جو اسٹیبلشمنٹ کی بے ساکھیاں لگی ہوئی تھیں، جس کی وجہ سے ان کی حکومت قائم تھی، اب وہ بے ساکھیاں ہٹنے والی ہیں اور جون ختم ہونے سے پہلے حکومت کے خاتمے کی تاریخ آ جائے گی۔ لیکن یہاں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور شہباز شریف کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آ گئی اور یہ ایک ایسی خبر تھی جس کے متعلق یہ کہا گیا کہ یہ تو ایک ناقابل یقین خبر ہے۔ اور وہ خبر یہ تھی کہ شہباز شریف کو کچھ صحافیوں کے دعوے کے مطابق چین نے یہ کہا کہ فی الحال آپ چین کا دورہ نہ کریں، اور چین شہباز شریف اور ان کی پالیسیوں سے اور جس طرح سے امریکی سازش کے نتیجے میں شہباز شریف مسلط کیے گئے، تو شہباز شریف کے ساتھ چین کمفرٹیبل نہیں تھا، ان کے ساتھ خوش نہیں تھا۔ کچھ صحافیوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ شہباز شریف چین کا دورہ کرنا چاہتے تھے، لیکن چین نے انہیں اس دورے سے منع کر دیا۔ اور پھر آخر کار آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اب خود چین پہنچے ہیں، کیونکہ پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے چین سے کم 2 ارب ڈالر کی جو امداد ہے اس کی ضرورت ہے۔ اور اب شیخ رشید نے یہ بیان دیا ہے کہ چین نے شہباز شریف کو تو انکار کر دیا تھا، لیکن جنرل باجوہ کے جانے کے بعد اب فوج کی وجہ سے پاکستان کو کچھ امداد چین کی جانب سے مل رہی ہے۔ یعنی اب عملی طور پر جو معاملات ہیں وہ جنرل باجوہ نے اور فوج نے سنبھال لیے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔